अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के नोटिफिकेशन के मामले पर सोशल मीडिया में जारी कयास आराइयों के बावजूद हकीकत यह है कि हुकूमत ने इस अमल को बर वक्त आगे बढ़ाना शुरू कर दिया है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वाज़ेह किया है कि CDF के नोटिफिकेशन का अमल जारी है और मुनासिब वक्त पर बाज़ाब्ता ऐलान किया जाएगा। ये बयान सोशल मीडिया में पैदाशुदा कयास आराइयों को मुस्तरद करता है और वाज़ेह करता है कि कोई आइनी या इंतज़ामी खला मौजूद नहीं है। CDF का ओहदा 27वीं आइनी तरमीम के तहत तख्लीक किया गया है, जिसने आर्टिकल 243 में तरमीम के जरिए मुल्क की आला दिफाई तंजीम की साख्त को नए सिरे से तरतीब दिया है। इसके तहत साबका चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी के दफ्तर को खत्म करके नए ओहदे की बुनियाद रखी गई, जिससे दिफाई कमान में मरबूत और मौसर ढांचा कायम हुआ है। नोटिफिकेशन के इजरा में मौजूद ताख़ीर कोई कानूनी और इंतजामी मसला नहीं। मौजूदा आर्मी चीफ अपने ओहदे की मुद्दत और इख्तियारात के साथ मुकम्मल तौर पर कमान बरकरार रखे हुए हैं। पाकिस्तान आर्मी एक्ट में 2024 में की गई तरमीम और हालिया तरामीम वाज़ेह करती हैं कि नोटिफिकेशन जारी होने की तारीख से इस ओहदे की मुद्दत मुलाजमत दोबारा शुरू होगी, जिससे कोई आइनी खला पैदा नहीं होता। इस लचकदार कानूनी फ्रेमवर्क की बदौलत हुकूमत और अस्करी क़यादत मरहला वार इक़दामात अपनी सहूलत और निज़ाम की हम आहंगी के मुताबिक अंजाम दे सकते हैं और मौजूदा दिफाई ढांचे में कोई खलल नहीं आता। नोटिफिकेशन की बरवक्त अशात के लिए कोई हंगामी कानूनी दबाव नहीं है। इस मामले में किसी भी किस्म के सियासी या इंतजामी तनाज़े का इम्कान न होने के बराबर है। वज़ीर दिफा ने सोशल मीडिया पर भी वाज़ेह किया कि कयास आराइयों की कोई गुंजाइश नहीं और नोटिफिकेशन का इजरा सिर्फ मुनासिब इंतजामी और कानूनी तरतीब मुकम्मल होने के बाद किया जाएगा। मौजूदा कानूनी ढांचे में नए ओहदे के साथ आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत की तारीख वाज़ेह तौर पर तय की गई है और इससे कबल किसी आइनी या अमली रुकावट का इम्कान नहीं है। हुकूमत की जानिब से अमल मुकम्मल करने के लिए तमाम इंतजामी इक़दामात ज़ेर गौर हैं और वज़ीर आज़म की वापसी के साथ ही ये अमल मुकम्मल हो जाएगा। इसी पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में गुफ्तगू रहेगी। हमारे साथ हैं हसन निसार, ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी और रज़ा रूमी साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। नोटिफिकेशन के इजरा का अमल शुरू हो चुका। ख्वाजा आसिफ, ताख़ीर से ना कोई आइनी खला हुआ ना इंतजामी मसला, खाह मखा की कयास आराइयाँ क्यों? शहजाद चौधरी साहब, भरपूर तौर वजाहत एक के बाद एक वजीर की जानिब से भी दी गई है, मगर फिर भी कयास आराइयाँ गुज़श्ता 2 दिन जिस तरीके से जारी रही, कि आपके ख्याल में अगर कोई किसी भी तरह की मामला नहीं बनता, कोई रुकावट नहीं है, तो फिर ये कयास आराइयाँ क्यों शुरू हुई और हुकूमत क्यों बर वक्त इन कयास आराइयों को मुस्तरद न कर पाई? आयशा, जब हम 27वीं तरमीम के बारे में पिछले हफ्ते बात कर रहे थे तो मुझे दिमाग में ये आया एक पॉइंट कि नुक्ता ये कि मैं आज़म नज़ीर तारड़ साहब को उनका नाम लेके उनकी तारीफ करना चाह रहा था कि उन्होंने एक ऐसी तरमीम और 2 ऐसी तरमीमें तश्कील दी, 26वीं और 27वीं, जो कि जिसमें कोई झोल नहीं छोड़ा उन्होंने। यानी जो अदालतें में खुद परेशान है कि जो सवाल उठता है उसका जवाब किसी ना किसी शक्ल में उन तरमीम में मौजूद होता है और वो कहते हैं ये तो जवाब यहाँ दे दिया गया है, इसलिए इसके ऊपर कोई बहस की गुंजाइश उनकी अदालतों में खत्म हो जाती है। यानी इतनी परफेक्शन है उन, इससे कतई नजर के वो फायदे में है, नुकसान में है, उनका मकसद क्या था, मेला फायदे हैं, कुछ लोग कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं उसका वो जो भी हो, लेकिन वो इतनी परफेक्शन के साथ वो तरमीम जो थी जोड़ी गई। मैं हैरान हूं जब ये पॉइंट उठा है और ये पॉइंट बिल्कुल वैलिड है। उसकी वजह यह है कि जब तक आप नोटिफाई नहीं करेंगे आप कोई शख्स अपना ओहदा ले नहीं सकता, वरना तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या किसी और सर्विस चीफ का ओहदा तो कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक एग्जिस्ट करता है ना। तो क्या वजह है कि हर 3 साल बाद या जब भी हमने अपॉइंट करना होता है हम एक नोटिफिकेशन इशू करते हैं, उस नोटिफिकेशन के बाद ही वो शख्स इस काबिल होता है कि वो अपना ओहदा संभाल सके या उस पर अपना असरअंदाज हो सके या काम शुरू कर सके। तो जब हमारे पास इस वक्त चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की नोटिफिकेशन नहीं है तो हमारे पास बेशक एक आर्मी चीफ है, एयर चीफ है, नेवल चीफ है, लेकिन चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स इस मुल्क में कोई नहीं है। आज अगर जंग में हम जाते हैं, मैं एक थियोरेटिकल और एकेडमिक बात कर रहा हूं, हम आज अगर हम जंग में जाते हैं तो फिर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स के पास कोई ऐसा ओहदा, ऐसी जगह नहीं है जहां पर के तीनों सर्विसेज को मिला के कोऑर्डिनेट कर। हाँ, ये कोऑर्डिनेट करेंगे, अपने तौर पे कर लेंगे, क्योंकि उनका एक ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट है, एक इखलाकी पहलू है, उनको पता है कि हमने मिलकर काम कैसे करना है। लेकिन वो दफ्तर, ऑफिशियल दफ्तर, लीगल जहां पर होती है इस किस्म की जो सैंक्शन, वो उनके पास अवेलेबल नहीं है। इसलिए ये कहना किसी फर्क नहीं पड़ता, फर्क पड़ता है और एक बहुत बड़ा खिला है हमारे मिलिट्री सिस्टम के अंदर, जो कि इन लोगों ने नहीं सोचा। अब क्यों नहीं सोचा इसका तो मैं आगे जाके बात करता हूं। होता यूं है कि हर चीज को चूंकि सियासी बना दिया जाता है हमारे यहाँ,
تو آپ نے دیکھا کہ راحیل شریف کا نام آج بھی انووک کیا جاتا ہے کہ وہ تو مانگ رہے تھے ہم سے ایکسٹینشن مانگ رہے تھے، اور پھر سوال یہ پیدا ہوا تھا اس وقت کہ راحیل شریف کے گورنمنٹ نے، منسٹری آف ڈیفنس نے نام فارورڈ کرنے تھے اگلے چیف کے لیے، اور وہ نہیں کر رہے تھے. تو جب سوال پوچھا جاتا تھا کہ یہ کیوں نہیں آپ کر رہے، تو وہ کہتے تھے کہ ہمیں فوج کی طرف سے نام نہیں، حالانکہ یہ تو یہی تو منسٹری آف ڈیفنس کا مسئلہ تھا. لیکن اس کو راحیل شریف کے ساتھ جوڑنا تھا، اور پھر بعد میں تاریخی طور پر اور ایک اس طریقے سے اس کا نام بار بار تاریخ میں آنا تھا، اور اس کو بدنام کرنا شاید ہوگا مقصد، مجھے نہیں پتا کیا تھا. اسی طریقے سے جب جنرل باجوہ کا ہوا وہ بھی لے گیا. تو یعنی پانی کو گدلا کرنا اور جو کچھ بھی کرنا مینگنے ڈال کے کرنا، تو اس سے بچنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ دفتر ایسے نہیں ہے کہ جن کو آسانی کے ساتھ مذاق کے طور پہ لیا جا سکے، جن کو آپ اپنی پارلیمنٹ کی تقریروں میں کہہ سکے کہ نہیں نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. فنکشنل لیگل ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں جس کے لیے. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ قانونی ہے. قانونی اس لیے میں آپ کو بتاتا ہوں کب مسئلہ کیا ہے، یہ کیوں نہیں حل ہو رہا. یہ بعد میں سمجھ آئیے غالباً ان کو کہ چیف آف آرمی اسٹاف کے تو 3 سال پورے ہو گئے اور ان کا ٹینیور 5 سال کا. اچھا تو 5 سال کے حساب سے 26ویں ترمیم کے ساتھ تو 5 سال پورے کریں گے. لیکن جو ہی چیف آف ڈیفنس فورسز ہوتے ہیں تو وہ 2 سال کے بعد آرمی چیف سے تو ہٹ جائیں گے، لیکن چیف آف ڈیفنس فورس کنٹینیو کریں گے اگلے 5 سال کے لیے. اس وقت آرمی چیف کون ہوگا؟ تو یہ جو ایک مس میچ ہے آرمی چیف اور چیف آف ڈیفنس فورس کے ٹینیور کے اندر، اس نے اب مخمصہ ڈالا ہوا ہے سوچوں کے اندر کہ کیا ہم دوبارہ سے آرمی چیف کو ری اپوائنٹ کریں. اب اگر ری اپوائنٹ کرتے ہیں تو ان کے قانون کے مطابق اگر 5 سال کا ٹینیور ہے، اگر آپ 5 سال کے لیے ٹینیور کرتے ہو تو پھر ایک اور 5 سال کا ٹینیور دینا پڑے گا آرمی چیف کو، کیونکہ آپ کا ٹینیور ہی 5 سال کا ہے. صحیح. جب وہ کریں گے تو چیف آف ڈیفنس فورس پر 5 سال کرنے کے بعد جو ایکسٹرا 2 سال ہوں گے اس میں کون ہوگا؟ تو یہ اس وقت قانونی مسئلہ ہے، اس کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کر لیں گے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں. لیکن اس کے لیے کوئی نہ کوئی ترمیم لانی پڑے گی، اور پھر یہ ان دونوں عہدوں کو اکٹھا چلانا پڑے گا تاکہ یہ جو ایک بیچ میں قانونی پہلو آ رہا ہے جس کے اندر کہ ٹینیور کا مسئلہ ہے یہ حل ہو جائے. تو یہ نہیں ہے کہ یہ ایسا مسئلہ نہیں ہے، سوچا نہیں ہے، اپنی ترمیم پرفیکشن کے ساتھ کرتے ہیں، کسی اور دفتر کے معاملات کو پھر یہ ادھورا چھوڑ دیتے ہیں. صحیح ہو گیا، درست. زیغم صاحب، شہزاد صاحب ایک حوالہ دے رہے ہیں کہ قانونی طور پر تھوڑا سا انہیں لگ رہا ہے کہ ابھی چیزوں کو اور دیکھنا پڑے گا، کسی اور ترمیم کی طرف جانا پڑے گا. مجھے خواجہ آصف صاحب نے جو بات کی، انہوں نے کہا کہ ان دا پروسیس ہے، مناسب وقت کی اصطلاح استعمال کی ہے کہ چیزیں ختم ہوں گی جیسی تو مناسب وقت پر کر دیا جائے گا. آپ کے خیال میں یہ مناسب وقت کیا واقعی ابھی گورنمنٹ کو مزید وقت درکار ہے، یا بعض اوقات مناسب وقت کے میننگ بھی ہمارے یہاں بہت گہرے ہوتے ہیں؟ آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں اسے؟ میرا خیال یہ تھا کہ مکمل طور پر یہ ایک نان ایشو ہے اور صرف ضابطے کی کارروائی رہتی ہے، کیونکہ آرمی چیف کا عہدہ 5 سال کا ہے، 2027 تک چلے گا، اور ابھی سی ڈی ایس نے 5 سال کے لیے بننا تھا. لیکن شہزاد صاحب نے جو ہے وہ ہماری آنکھیں کھول دی ہیں. انہوں نے جو بتایا ہے یہ گفتگو کہیں نہیں ہوئی. وہ جس طریقے سے بتا رہے ہیں تو مطلب یہ ہے کہ کوئی ایسی نالائکی نہیں ہوتی جس کے کوئی مضمرات اور اثرات نہ ہوں. تو یہ جو باتیں شہزاد صاحب نے بتائی ہیں تو یہ کیا ان کے ذہن رسا میں اس وقت نہیں آئی تھی جس وقت آئینی ترمیم ہو رہی تھی؟ اور آئینی ترمیم کے بعد جب یہ کام کرنا تھا، جو اتنے دن ان کو ملے تھے، آج سے چند دن پہلے تک انہوں نے نوٹیفیکیشن نکالنا تھا، اس درمیان میں کیا ان کے اتنے بڑے بڑے جو لیگل مائنڈز ہیں وہ کیا کر رہے تھے؟ انہیں اننیسیسری کیوں ایک ایسا خلا پیدا کیا جو چوہدری صاحب کے خیال میں، اور مکمل اتفاق کرنا پڑے گا ان سے، ایک سنجیدہ خلا ہے، وقتی صحیح، چند دن کا صحیح، لیکن بہرحال یہ ایک سنجیدہ قانونی خلا ہے جو نالائکی سے پیدا ہوا ہے، اور نالائکی کے علاوہ اس کی کوئی تشریح نہیں ہے. سادہ سی بات، ایک نوٹیفیکیشن جاری کرنا ہے، وزیر اعظم صاحب نے ایڈوائس دینا ہے، صدر کو، صدر نے دستخط کرنے ہیں، اس کے بعد وہ نوٹیفیکیشن جاری ہوگا. یہ پروسیس ہے. لیکن اس سے پہلے کسی نے اس کو ڈرافٹ کرنا ہے اور ان سب باتوں پر سوچنا ہے کہ اگر 2 ٹرم سے مس میچ آ رہے ہیں تو اس کا قانونی طریقہ کار کیا ہوگا. اب یہ مس میچ تو اس وقت ہی حل کیا لیا جانا چاہیے تھا جس وقت کے آئین میں ترمیم کی گئی تھی. بنیادی طور پہ مسئلہ ہے یہاں پہ حکومت کی صلاحیت کا، بہت کمزور ہے قانونی طور پر. اب شہزاد چوہدری صاحب تو تعریف کر رہے ہیں کہ وزیر قانون نے بہت اچھی ترمیمیں کی، زبردست تعریف کی ہے شہزاد صاحب نے، تو 26ویں 27ویں دونوں کی تعریفیں کی ہیں. جی دونوں تعریفیں کی، لیکن میرے خیال میں اس میں بھی شاید دوبارہ بات کی جا سکتی ہے. چوہدری صاحب اگر مزید
उसको देखना पसंद करेंगे तो उसमें भी गुफ्तगू की गुंजाइश है। लेकिन अभी तो आप देखिए ना, अब मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ, मैं एक बैनुल-अक़वामी इदारे के साथ पाकिस्तान की पार्लियामेंट के साथ काम कर रहा था और मैं हैरान रह गया कि पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट्री सर्विसेज में कानून को ड्राफ्ट करने का स्किल मौजूद नहीं था। जो कानून लिखा जाता है ना, ज़ाहिर है पार्लियामेंटेरियन खुद तो नहीं लिखते, ये वजारत कानून लिखती है, बाबू लिखते हैं। बिल्कुल। एक बंदा जो 10 साल पहले रिटायर हो चुका था उसको बुलाया जाता था और वो ड्राफ्टिंग करता था और वो कानून लिखा करता था। कानून को लिखने की, ड्राफ्ट करने की सलाहियत इनके पास नहीं थी। ये है इनका एक मामला। ठीक। और हमारी ब्यूरोक्रेसी जो है उसने ज़ाहिर ये सब चीज़ें, और लीगल ब्यूरोक्रेसी भी उसमें शामिल है, वजारत कानून भी है, हमारी डिफेंस मिनिस्ट्री के भी ब्यूरोक्रेट हैं, उन्होंने ये सब काम करके वज़ीर आज़म साहब के आगे रखना होता है। और वज़ीर आज़म साहब अभी पाकिस्तान के दौरे पर तशरीफ़ नहीं लाए। उनके लिए जो है वो बैरूनी बाहर जाना ज़्यादा अहम है इस वक्त, और पाकिस्तान का दौरा करना जो है वो कम अहम है, जबकि उन्हें इस वक्त होना चाहिए था। इस तरह की स्पेकुलेशन पैदा ही नहीं होनी चाहिए थी। सही। मतलब ये स्पेकुलेशन जो है वो आफ्टर ऑल पैदा क्यों नहीं, और इसकी एक और वजह भी है जी। देखिए, पहले ये जब भी इस तरह का काम करते हैं तो जो आईनी काम वक्त पे नहीं करते उसमें एक आइन के आर्टिकल के पीछे छुप जाते हैं। वो है आर्टिकल 254, 254 ये कहता है कि अगर आइन ने आपको एक काम एक वक्त पे करने का कहा है और आप देर लगा दें तो वो फिर भी काम वो बातिल नहीं होता, वो हो जाएगा। बिल्कुल ऐसा। अब ये क्या है, इसको कहते हैं सेविंग क्लॉज। ये आपको बचाने के लिए क्लॉज डाली गई है, लेकिन इन्होंने क्या किया, उन्होंने फ्री पास उसको बना लिया है कि आइन ने हमें खुली छुट्टी दे दी है कि आप जितना टाइम लगा दें। तो ये टोटली एक नालायकी का मामला है। जो एक बात नॉन इशू होनी चाहिए थी उसको इशू बना दिया है, और वो हुकूमत जो अपने हक में कोई सियासी बयानियां नहीं बना पाई, वो अपने खिलाफ सियासी बयानियां बनाने में खुद कामयाब होती दिखती है। हसन निसार साहब, मैं आपकी जानिब आऊं, आपके ख्याल में क्या गैर ज़रूरी तौर पर क़यास आराइयां शुरू हो गई, हुकूमत सियासी तौर पर मामले को संभाल नहीं सकी, और फिर एक के बाद एक वजीर आके कह रहा है जी हो जाना है, ये तो बस इंतजार है? ये मेरी समझ में कुछ बिल्कुल ही टोटली डिफरेंट चीज़ आई है। हमारे दोनों दोस्तों ने उसका बैकग्राउंड बयान किया है। सवाल की बुनियादी जो रूह है मेरे नज़दीक क़यास आराइयां, आपने दोबारा भी दोहराया है। ये एक टेक्निकल साइड थी जो बड़ी खूबसूरती से बयान कर दी गई, लेकिन ये महज़ब कौमों में इस तरह होता नहीं। हमारा प्रॉब्लम और है, घुटनज़दा, हफ्ज़दा, एबनॉर्मल, फ्रस्ट्रेटेड, हर ढंग की शय से महरूम माशरा, स्कैंडलाइजेशन, अफवाहें, क़यास आराइयां, ये हमारी हॉबीज़ हैं, थड़ों से लेकर ड्राइंग रूम्स तक। आई एम नॉट बॉदर्ड। मेरे कुछ कहने से या अपने शहजाद साहब के या उनके कहने में क्या फ़र्क पड़ना है, इसलिए आई एम नॉट इंटरेस्टेड। सो मेनी अदर्स होंगे डेफिनेटली। ये एक बहुत बड़ा कैथार्सिस भी है, ये एक बहुत बड़ी, मैंने क्या कहा उस पर गौर करें, घुटनज़दा, हफ्ज़दा, एबनॉर्मल, फ्रस्ट्रेटेड और हर ढंग की शय से महरूम। अच्छा, अदरवाइज हु हैज टाइम? इट्स नॉट माय जॉब ना, मैं कोई वकील हूं ना फलाना टमकाना। अच्छा, मेरा प्रॉब्लम ये है कि ये मेरी क़यास आराइयां मेरी हॉबी हैं, कैथार्सिस, एंटरटेनमेंट, और जहरीली ग्राउंड रियलिटी से भूख, नंग, गुर्बत, लैक ऑफ लॉ एंड ऑर्डर, ये इन सब से फरार भी है। थड़ों से लेके यही कल्चर है आपका। नोबडी मीन्स एनीथिंग, ठीक, पास टाइम ही कोई नहीं है। क़यास आराइयां, सवाल आपका ये है, उसके पीछे ये रीजन है। बालिग़ कौम होती है, अपने अपने मसाइल में उलझी होती, तो चंद एक खास तरह के लोग इस पर बात करते हैं, अदरवाइज टू हेल विद इट, खत्म, आगे चलें। ठीक हो गया। रज़ा रूमी साहब, ऊपर जैसे ज़ैगम साहब ने बात की हुकूमत की सलाहियत पे, वो बात करते हुए, ड्राफ्टिंग की बात करते हुए कह रहे कमज़ोर है, मगर हुकूमत ये अफवाहें या क़यास आराइयां रोकने में क्यों नाकाम रही? अपने खिलाफ, मतलब हम बात करते हैं कि क्या हुकूमत अपने हक में सियासी बयानियां बना पा रही है, अपने खिलाफ सियासी बयानियां कैसे उन्होंने बना लिया कि ये आवाज़ें उठना शुरू हो गई, हुकूमत को चैलेंज करने लगे लोग, जो जैसे कि खुद हुकूमत ने 27वीं तरमीम की है, तमाम ज़ाब्ते जानती है, तरीक़ाकार इल्म में है, तो फिर क्यों ना बर वक्त चीज़ों को हैंडल कर पाई?
دیکھیں اس کا تو ایک ہی جواب ہے اور وہ انکمپیٹنس یا نالائکی جیسے کہا جاتا ہے حرف عام میں. اس کے علاوہ تو کوئی چیز دکھائی نہیں دیتی، کیونکہ یہ تمام قیاس آرائیاں اور پروپیگنڈا کی جو کیمپین جاری ہے کئی دنوں سے، اس میں کوئی وزن کوئی منطق ہے ہی نہیں. اس کی وجہ آپ نے خود کہا اپنے ابتدائیے میں بھی اور اپنے کامنٹس میں بھی کہ یہی حکومت ہے جو کہ 27ویں ترمیم لائی ہے اور اب 28ویں کی تیاری بھی کر رہی ہے. تو اس سے پہلے 26ویں بھی یہی گورنمنٹ لائی ہے، یہی کولیشن لائی ہے. تو وہ ایسا کیا ہوگا کہ جب اس کی تمام جزیات پر عمل درآمد کرنے کے لیے وہ تعامل سے کام لیں گے؟ ایسا تو ہو نہیں سکتا. اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو ساری قیاس آرائیاں ہیں وہ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس وقت جو اپوزیشن ہے وہ ان کے دیگر جو تھے حربے وہ نہیں چلے اور ناکام ہوئے. اب ایک ہی خواہش رہ گئی ہے اور وہ یہ ہے کہ کس طرح سے جو سو کالڈ ون پیج ہوتا ہے اس میں کوئی دراڑ آئے. اب اگر دراڑ نہیں آ رہی تو یقیناً اس کے اوپر افسانہ سازی بھی کی جا سکتی ہے. اور یہاں پر حکومت کی جو ڈیلے ہے اور یہ فگر آؤٹ نہ کرنا وقت کے اوپر اور اس طرح کے عام کاروائی جو ہے ریگولر بیوروکریٹک کاروائی جو ہے، یہ بات درست ہے کہ اس میں کئی سکم رہ جاتے ہیں. جلدی میں یہ ترامیم ہوئی ساری سب کے سامنے، لیکن یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ بھی نہیں تھا. ان سب کو معلوم تھا، وزیر دفاع ہو یا وزیر قانون ہو یا وزیر اعظم صاحب ہو، کابینہ ہو، ان کو معلوم ہے کہ 27 نومبر کو چینج ہونا ہے سارا معاملہ. اس سے پہلے آپ 3-4 روز تیاری کرتے ہیں اور جو پیپر ورک اور کاروائی اور فائلیں، کیونکہ یہ دیکھیے اس میں بہت ساری منسٹریز بھی انوالو ہو جاتی ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ ہماری یہاں بیوروکریٹک انیفیشنسی اور ڈیلے تو اس کی تو ہزارہا مثالیں آپ کو مل جاتی ہیں. اور یہی بدقسمتی ہے پاکستان کے اس سسٹم کی کہ ایک طرف کیپیسٹی کے مسائل بھی ہیں ڈرافٹنگ یا قانون سازی کے حوالے سے، لیکن دوسری طرف جو ایک پالیسی ہوتی ہے تساہل کی وہ بھی دکھائی دیتی ہے. اور یہاں پر تو وہ بالکل کھل کر سامنے آئی. یہاں تو بالکل ہی جسے کہنا چاہیے وہ کمپلیسنٹ ہو گئے. انگریزی میں کہا جاتا ہے کہ جی ہاں تو سب کچھ ہو گیا ہے، سیٹ ہو گیا ہے کام، اور اس لیے کیا ضرورت ہے جلدی کرنے کی. یا یہ کہ مختلف جو کل پرزے ہیں حکومت کے، اور خود میرے خیال سے وزیر اعظم صاحب کو بھی اس میں دلچسپی لینی چاہیے تھی، جیسے آپ نے بھی ذکر کیا کہ اس وقت ان کا ملک سے باہر جانا. اور اگر وہ ملک سے باہر بھی تھے تو آج کل تو ہر چیز ٹیکنالوجی سے ہوتی ہے. میں بھی تو آپ کے ساتھ ٹیکنالوجی کے ذریعے ہی اس وقت اس پروگرام میں شریک ہوں، تو ایسی کیا قیامت ہے. تو یہ نالائکی کی انتہا ہے. لیکن اس کا جو نقصان یہ ہوا جو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ جہاں پہ حکومت نے اپنے حق میں ایک بیانیہ بنانا تھا سسٹم نے، وہ انہوں نے موقع دے دیا اپنے مخالفین کو اس کے اوپر طرح طرح کی افسانہ سازی اور قیاس آرائیاں کرنے کو. اب نتیجہ یہ نکلا ہے کہ ایک بالکل نان ایشو جو ہے وہ ایشو بن گیا ہے اور پولیٹیسائز ہو گیا ہے. پولیٹیسائز ہو گیا، اس میں اب کیا کیا تھیریز نکل رہی ہیں کہ جی سول ملٹری تعلقات اور ون پیج اور یہ اور اسٹیبلشمنٹ کا ذکر. حالانکہ ہم سب جانتے ہیں اس وقت کہ یہ جو سسٹم ہے یہ بہت مضبوط ہو چکا ہے. اس میں جو مختلف پاور ایکٹرز یا پاور ویلڈرز ہیں وہ آپس میں انٹر ڈیپینڈنٹ ہیں، یعنی کہ وہ ایک دوسرے کے اوپر ان کا انحصار ہے. اگر ایک سرا ہلتا ہے، ایک پلر ہلتا ہے تو دوسرا پلر ہلتا ہے. اس لیے اس میں کوئی تبدیلی سر دست ممکن نہیں اور نہ ہی کوئی چاہ رہا ہے. لیکن اب یہ بن چکا ہے. لیکن اس میں ایک اور اہم چیز بھی ہے. رضا رومی صاحب کی آواز یہاں پہ کچھ جا رہی ہے. شہزاد صاحب، جو رضا رومی صاحب بات کر رہے ہیں، میں آپ کا اس پر ایک کامنٹ چاہوں گی. اوپر آپ نے ٹیکنیکل بات تو کی ہمارے ساتھ، ایک بڑا اچھا وضاحت کے ساتھ نقطہ رکھ دیا، ایک دیکھنے کو اور ڈیفرنٹ انداز ہمیں دے دیا. وقتی قانونی خلا یا ایک سنجیدہ خلا آپ نے بات کی، مگر ہینڈلنگ بائی گورنمنٹ اس پر آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ سیاسی غیر یقینی کو یا اس طرح بھی بہت سی تھیوریز کی بات کر لیجیے، پولیٹیکل تھیوریز ایک دم سے شروع ہو جاتی، جتنے وہ اتنی باتوں کے حساب سے. یہ ہونا چاہیے تھا، یہ کیوں ہوا؟ کہاں پر حکومت وقت پر اس معاملے کو نہ پکڑ سکی؟ پہلے سے جانتے ہوں گے اگر کچھ مس میچ تھا تو. ہرگز نہیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ یہ دفتر ایسے دفتر نہیں ہے کہ جن کو آپ جسے کہتے ہیں کہ فولڈر بنا دیں، گپ شپ کا موضوع بنا دیں ہر تھرڈے کے لیے، ہر رات کو شام کو اس کے اوپر کوئی بحث شروع ہو جائے.
ये ऐसे दफातर नहीं है। दुरुस्त। जिस तरीके से बाकी तमाम कॉन्स्टिट्यूशनल दफातरों की एक साख होती है, एक इज्जत होती है, ये दफ्तर भी उसी किस्म की, और ख़ास तौर पर क्योंकि इनका अखलाकी साख उसकी ही उनकी ड्राइविंग फोर्स होती है अपने लोगों की सपोर्ट के लिए, लॉयल्टी के लिए, और उस मकसद के लिए जो कि उन्होंने कहा सॉल्व करना होता है, जिसके मकसद के लिए अपॉइंट किए जाते हैं। लेकिन अगर आप उनको ये रोजाना की बहस का एक मौजू बना देंगे तो फिर तो हर घर के अंदर और हर जगह पे बैठी ये बात हो रही है। मेरे हाल में उनके दफ्तर की तौकीर खत्म होती है, उनकी अपनी तौकीर खत्म होती है। तो ये नहीं होना चाहिए। बदकिस्मती से हमारे इस गवर्नमेंट्स, पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स के अंदर इस तरह के तसाहुल होते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शायद एक वाहिद वो है मेरे हाल में पार्टी जो ऐसी चीजों के अंदर कभी कोई रिस्क या चांस नहीं लेती। लेकिन PMLN क्या ये रिकॉर्ड है कि हर चीफ की बारी में एक नया मौजू छिड़ जाता है, वो आ जाता है बाजार के अंदर, उसके ऊपर बहस होती है, फिर उसके बाद वक्त के बाद एक तारीखी तौर पर उसके ऊपर कोई गुफ्तगू की जाती है और कहा जाता है कि फलाने के वक्त ये हुआ। तो मेरा ख्याल है कि ये एक न सिर्फ तसाहुल और नाअहली है, लेकिन एक कुछ क्या कहते हैं एटीट्यूड भी है किसी एक पॉलिटिकल पार्टी का, पॉलिटिकल प्रोसेस का। वो इसको सीरियसली नहीं लेते इतना ज्यादा जितना लेना चाहिए। दुरुस्त हो गया जी। रज़ा रूमी साहब बात मुकम्मल कर लीजिए अपनी। जी, मैं सिर्फ एक नुक्ता ये बयान करना चाहता हूँ कि जो कयास आ रहे हैं, मैं सियासी बात ही करूंगा, तकनीकी बातें सारी हो गई हैं। देखिए, ये जो शख्सियतों के गिर्द जो बहस होती है, या पाकिस्तान में ये कहा जाता है कि मिस्टर ए को मिस्टर बी पसंद नहीं, या मिस्टर बी मिस्टर ए को निकालना चाहता है, ये लोग भूल जाते हैं कि इस वक्त देखिए एक जिस इदारे का जिक्र होता है वो इदारा, और शहजाद साहब भी इसकी तायद करेंगे कि वो एक डिसिप्लिन्ड इदारा है। उसमें जो फैसले होते हैं वो एक कंसेंसस के साथ होते हैं, और उसमें ये नहीं होता कि एक शख्स जो है वो बाकी तमाम जो ओपिनियंस उसके ऊपर हावी होता है। इस वक्त बहुत क्लियर एस्टेब्लिशमेंट की एक लाइन है, एक पॉलिसी है, और उसी के ऊपर अमल दरामद हो रहा है। इसलिए मैं समझता हूँ कि किसी किस्म की इसके ऊपर बहुत ज्यादा इसको ओवर रीड करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। हाँ, जो नालायकी है उसका अजाला करना अब शहबाज साहब को चाहिए कि जिन लोगों की जिम्मेदारी थी वो ब्यूरोक्रेट्स और शायद वो उनके मुशीरान जिनकी वजह से ये हुआ है वो उनका एहतसाब करें। बिल्कुल ये जरूरी है। बिल्कुल दुरुस्त हो गया। गुफ्तगू कंक्लूड करेंगे कि हुकूमत को चाहिए कि ऐसे तसाहुल ना बरते कि इंतजामी मामलात के गिर्द सियासी कयास आराइयाँ जो हैं वो अपना घेरा तंग करें। यहाँ एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से हम वापस आएंगे तो बात करेंगे कराची के खुले मैन होल्स की, किस तरह से इंसानी जानें खा रहे हैं। इस ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। स्ट्रीट क्राइम्स के बाद कराची का एक और बड़ा मसला खुले मैन होल्स हैं। गलियों, बाजारों और मेन रोड्स पर बगैर ढक्कन के गटर ट्रैफिक हादसात के साथ साथ छोटे बच्चों के लिए मौत बांट रहे हैं। इस साल के आगाज में कराची में खुले मैन होल्स ने एक मासूम बच्चे की जान ली थी, और अफसोस यह है कि साल के आखिरी महीने में भी शहर वहीं खड़ा है। नीपा चौरंगी के करीब एक और बच्चा इसी गफलत की नजर होकर जिंदगी से महरूम हो गया। 3 साला इब्राहिम शॉपिंग सेंटर से बाहर निकलते ही वालिद का हाथ छुड़वा कर भागा और मैन होल में जा गिरा। इब्राहिम के माँ बाप सारी रात रो रो कर दुहाइयां देते रहे, मगर कोई हुकूमती इंतजामी मशीनरी मदद को ना पहुंची। 3 साला बच्चे के खुले मेन होल में गिर जाना और 14 घंटे बाद उसकी लाश का 1.5 किलोमीटर दूर से मिलना सिर्फ हादसा नहीं बल्कि पूरे निज़ाम की इज्तिमाई नाकामी का तसलसल है। इदारे बदलते हैं, चेहरे बदलते हैं, बयानात बदलते हैं, लेकिन कराची के गटर बदस्तूर उसी तरह खुले पड़े हैं और मौत बांट रहे हैं। शहरियों की दुहाइयाँ, अहले खाना का इज्तिमा, सियासतदानों की रस्साकशी और हुकूमती वजाहतें, सब कुछ वैसे का वैसा है जैसे साल के शुरू में था। गोया शहर एक ऐसे चक्कर में फंस गया है जहां गफलत दोहराई जाती है, जिम्मेदारी टाली जाती है, मगर जाने हर बार नहीं जाती हैं। वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन बजट का रोना रोता है, बल्दियाती नुमाइंदे एक दूसरे पर उंगलियां उठाते हैं और इंतजामिया हादसे के बाद नमूदार होकर अफसोस के चंद रस्मी जुमले दोहरा देती है। लेकिन गलियों के खुले मैन होल्स आज भी उसी तरह जाने ले रहे हैं। आदादो शुमार इस दर्दनाक हकीकत को मजीद संगीन बना देते हैं। कराची में इस बरस खुले मैन होल में गिरकर 20 से ज्यादा शहरी जान से जा चुके। गुज़श्ता बरस ये तादाद 60 से जायद थी। कुछ केसेस में तो बच्चों की डेड बॉडीज ही नहीं मिलती। खुले मैन होल्स के बढ़ते हुए सानेहात एक ऐसी रियासती गफलत की अलामत बन चुके हैं जिसने इंतजामिया, मकामी हुकूमतों और बल्दियाती इदारों की मुकम्मल नाकामी को बेनकाब कर दिया है। सवाल ये नहीं कि यह हादसा कैसे हुआ, सवाल यह है कि साल के आगाज से इख्तिताम तक एक ही खौफनाक कहानी बार बार क्यों दोहराई जाती रही। क्या गटर के ढक्कन लगाना भी इतना बड़ा मसला है, या इंसानी जानों की अहमियत हमारे निज़ाम में वाकई इतनी ही कम है?
کراچی جیسے بڑے شہر میں گورننس اس نہج تک گر چکی ہے کہ معمولی مین ہول بھی زندگی کے محض حادثات نہیں، اجتماعی ناکامی کہلائے گی۔ اسی پر پینل سے گفتگو کریں گے۔ سوال اس طرح سے: کراچی کھلے مین ہولز، گزشتہ 2 سال میں قریباً 100، رواں سال میں 20 افراد جاں بحق۔ کراچی جیسے میگا سٹی میں شہریوں کی زندگیاں گٹر کے ڈھکنوں سے بھی زیادہ سستی کیوں؟ زیغم صاحب، 16 سال پیپلز پارٹی کی حکومت، بلدیاتی اداروں کے اختیارات، شہریوں کی بار بار اموات، یہ کوئی ذمہ دار ہے نہیں ہے؟ سب ایک دوسرے پر الزام لگاتے ہیں، چاہے ادارے ہوں، چاہے وہاں کی سیاسی جماعتیں ہوں، چاہے واٹر سیوریج بورڈ ہو، یہ مل کر بھی کراچی کو ڈیلیور نہیں کر سکتے؟ عائشہ، آپ کو معلوم ہے ہر سال پاکستان میں 5 سال سے کم عمر کے کتنے بچے فوت ہوتے ہیں، جن میں سے 90% کو فوت نہیں ہونا چاہیے معمولی کیئر سے؟ 4,20,000 بچہ پاکستان کا ہر سال 5 سال سے کم عمر کا فوت ہو جاتا ہے بنیادی چیزیں نہ ملنے کی وجہ سے۔ اور ہم یہاں پانی، گٹر کے پانی کی بات کر رہے ہیں، اس میں 53,000 بچہ صرف پانی کی وجہ سے مرتا ہے، برے پانی پینے کی وجہ سے۔ بچوں کی فکر وہاں ہوتی ہے حکمرانوں کو جہاں حکمرانوں کو قوم کے مستقبل کی فکر ہوتی ہے۔ یہ پورے پاکستان کی کہانی ہے جہاں 2.5 کروڑ بچہ سکولوں کی بجائے سڑکوں پہ پھر رہا ہے۔ جب کوئی اتنا بڑا اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو ظاہر ہے ہمارا وہ دل دہلاتا ہے، لیکن وہ 4,20,000 جو بچہ ہر سال گرتا ہے، مرتا ہے بغیر کسی وجہ کے، اس میں سے ہر ایک بچہ اتنا ہی اہم ہے، ہر ایک بچے کی کہانی اتنی اہم ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے، خبر کی مجبوری یہ ہے کہ خبر ایونٹ کے پیچھے جاتی ہے، واقعے کے پیچھے جاتی ہے، پروسیس کے پیچھے نہیں جاتی۔ ہم اس ایک بچے کو بحث کرتے ہیں، ہم ان 4,20,000 بچوں پہ بحث نہیں کرتے۔ صرف کراچی کی بات نہیں ہے، کراچی کا المیہ ہم تو کوشش کرتے ہیں ہر طرح سے بات کریں۔ اگر آج بچہ گر گیا تو اس کی بات کرتے ہیں، ماں باپ پولیو کے قطرے نہیں پلاتے تو اس کی بات کرتے ہیں، اسکول میں استاد مارتا ہے تو اس کی بات کرتے ہیں، اگر بچے کو اسکول میں کچھ نہیں، جو اس کو فیسیلیٹیشن ملنی چاہیے نہیں ملتی تو اس کی بھی بات کرتے ہیں۔ ہمارے سامنے تو جو ایشو آتا ہے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہر اینگل سے بچے، خواتین، یہ ہمارے کلوز ٹو ہارٹ ایشوز ہیں، ان کو ضرور اس کو اٹھایا جائے، کم از کم سوال ضرور چھوڑ دیا جائے۔ آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں۔ اس شو میں ہم بات کرتے ہیں، مسلسل توجہ دیتے ہیں، لیکن خبر کی ایک اپنی مجبوری ہوتی ہے۔ کچھ باتوں پر، کچھ چیزوں پر خود حکومتوں نے، محکموں نے بھی توجہ رکھنی ہوتی ہے، پروسیس پر۔ میں اس کہہ رہا ہوں کہ ان کی پروسیس پر توجہ نہیں ہے۔ ہم اس ایک بچے پر نظر رکھ رہے ہیں تو 4,20,000 بچوں پہ کون نظر رکھے گا؟ اس مسئلے کو کون حل کرے گا؟ اور کراچی کا المیہ تو ہے ہی ہے، اس لیے کہ کراچی عروس البلاد ہے، آپ کے سب سے بڑا میگا سٹی ہے۔ اور اس واقعے کو ذرا دیکھیے، اس کے اندر جو المیہ ہے اس کو دیکھیے کہ ایمرجنسی سروس آتی ہے، وہ ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہے 1122، سیورز کے میپ ہی نہیں ہے کسی کے پاس، کوئی ان کو گائیڈ کرنے والا نہیں ہے کہ یہ نالا کدھر سے گزرتا ہے، کدھر جاتا ہے، کدھر پہنچتا ہے، مشینری نہیں ہے ان کو ہیلپ کرنے کے لیے اویلیبل۔ اور ایک بچہ کہیں بیچارہ وہ گھستا ہے، کہیں سے نکلتا ہے، کتنا بڑا المیہ ہے اس فیملی کے لیے۔ اور گراس نیگلیجنس دیکھیے اب وہاں پہ کہ کمرشل ایریا ہے، ہزاروں لوگ جہاں سے گزرتے ہیں، وہاں ڈھکن کھلا ہوا ہے، نہ کوئی رپورٹ کرنے والا ہے، نہ دیکھنے والا ہے، نہ کوئی ٹھیک کرنے والا ہے۔ اور وہاں کنسٹرکشن کا کام ہو رہا ہے، اور کنسٹرکشن کے کام میں اتنی مصروف جگہ پہ ایک اتنا بڑا پروجیکٹ چل رہا ہے، اس میں جو حفاظتی اقدامات ہونے چاہیے اس کو کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ پھر گورننس کا یہ عالم ہے کہ ایک محکمہ، جیسے آپ نے کہا، وہ دوسرے کا نام لے رہا ہے، دوسرا تیسرے کا نام لے رہا ہے۔ ایک KWSC کہتی ہے جی KMC کا مسئلہ ہے، KMC کہتی ہے DMC کا مسئلہ ہے۔ شہریوں کو پتہ ہی نہیں بات کس سے کرنی ہے، شکایت کس نے کرنی ہے، حل کس نے کہا کہ مسئلے کا کرنا ہے۔ تو سب سے بڑا جو بحران ہے وہ تو گورننس کا ہے، اور اس بات کا ہے کہ عوام تو کوئی میٹر ہی نہیں کرتے، عوام کا تو کوئی حساب ہی نہیں ہے نا، ان پر تو کوئی توجہ نہیں ہے، ان کے بچوں کا تو کوئی حساب ہی نہیں ہے۔ یہی اہم نقطہ ہے زیغم صاحب جو آپ نے کہا کہ شہریوں کا کوئی ذمہ دار نہیں ہے، یہ بچے کسی کی ترجیح نہیں۔ رضا رومی صاحب، بر وقت کاروائی ہو جاتی ہے تو
मे बी ये बच्चा रात को ही मिल जाता, क्योंकि कोई मदद को तो पहुंचा ही नहीं रात को। फिर खानदान ने खुद रेंट आउट चीज़ें करना शुरू की, किसी तरीके से तलाश शुरू की जाए। इंतज़ामिया की नाअहली पता लगती है इस वाक़े में। वो रात भर राब्ता करते रहे, मशीनरी ना पहुंच सकी, KMC इदारों के हुकाम को फ़ोन करते रहे। मतलब कोई जिम्मेदार नहीं था कराची शहर में इस एक वाक़े को हैंडल करने को, फिर जो मर्जी वहाँ होता रहे। क्या हादसे के बाद हुकूमत और इंतज़ामिया का रवैया, या जो भी गुफ्तगू आके की जाए सामने, जो कुछ भी कह दिया जाए, वो किसी भी तरह काबिल कबूल हो सकता है? बिल्कुल काबिल कबूल नहीं हो सकता। और ये मुजरिमाना गफलत जो है, इसका हम कई बार इसको पहले देख चुके हैं। ये अभी एक जलखराश वाक़े का आप जिक्र कर रही हैं, लेकिन इस तरह के कई वाक़यात माजी करीब और माजी बईद में भी रिपोर्ट हुए हैं, और सिर्फ कराची में नहीं, पाकिस्तान के दीगर शहरों में भी। और उसकी सबसे बड़ी वजह आयशा, असल में जो इस मामले की तह तक पहुंचना लाजमी है, और वो मसला ये है कि जो म्यूनिसिपल या मकामी जो इश्यूज हैं लोकल गवर्नमेंट के और जिम्मेदारी के, हमने उनको हैंडल नहीं किया। यही बात बार बार हम जिक्र करते हैं कि जब आप मुंतखब लोकल गवर्नमेंट्स जिनके पास इख्तियारात और वसाइल हों, फिर वो जिम्मेदारी दिखाती हैं। अब कराची में एक है इलेक्टेड मेयर भी हैं, उनकी मशीनरी भी है, लेकिन वहाँ पे सूबाई हुकूमत की कई एजेंसियां भी साथ साथ काम कर रही हैं, और उनकी आपस में जो मुख्तलिफ टर्फ वॉर्स हैं या जिम्मेदारी का जो तायुन है, वो करना मुश्किल हो जाता है। देखिए, मैं आपको एक वाकया ये बताता हूँ कि आज से तकरीबन साल डेढ़ पहले जब मैं कराची में था, तो वहाँ पे मैंने देखा कि वहाँ पे जो ट्रैफिक लाइट्स हैं वो काम ही नहीं कर रही, और ट्रैफिक बस अल्लाह के हवाले और अल्लाह के आसरे बड़ी बड़ी एक हैवी ट्रैफिक जो है वो गुजर रही है। मैंने बाद में एक सीनियर पुलिस ऑफिसर से पूछा कि क्या वाकया है यहाँ पर, क्या वजह। उन्होंने कहा कोई 60 से 70% स्ट्रीट लाइट्स काम ही नहीं करती। मैं ये सुनकर दंग रह गया। अब पता नहीं साल में कोई तब्दीली साल डेढ़ में आ गई हो तो आ गई हो, लेकिन जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर, जो कि एक दुनिया का 5वां बड़ा शहर है आबादी के एतबार से, और पाकिस्तान का इंजन फॉर ग्रोथ है, जहां से टैक्सेस की जो वसूली भी होती है, उसकी अगर स्ट्रीट लाइट्स भी नहीं चल रही, और यही वजह है कि वहां पे एक्सीडेंट्स आए दिन होते हैं। पैदल लोग जो होते हैं वो भी मारे जाते हैं, गाड़ियों मोटरसाइकिलों वाले, रिक्शे वाले, वो भी आते हैं। तो ये मेन होल का जो वाकया है, ये तमाम उससे जुड़ा हुआ है कि जिस तरीके से हम अपने शहरों को चला रहे हैं वो अब बिल्कुल कोलैप्स कर गया है, और यहाँ पे शहरी हुकूमतें और शहरी गवर्नेंस जो है वही मुस्तकबिल है पाकिस्तान का और पाकिस्तान की बका का, उसके अलावा कोई चारा नहीं। और सवाल फिर यही आता है कि इन शहरों का जिम्मेदार कौन है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो हसन साहब और शहजाद साहब की राय आपके सामने रखेंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुश आमदीद। हसन साहब, ऊपर रजा साहब हवाला दे रहे थे 70% स्ट्रीट लाइट साल डेढ़ साल पहले वो वहाँ थे तो काम नहीं करती थी। ये अर्बन प्लानर है वहाँ के मोहम्मद तौहीद, वो कहते हैं कराची के पसमानदा इलाकों के 50% मैन होल्स खुले हुए हैं। अब सवाल ये उठता है कि क्या शहरियों का कोई जिम्मेदार है, या ये शहर किसी की जिम्मेदारी में है, या सब छोड़ रखा है? जब पूछा जाएगा, मीडिया, सोशल मीडिया पे आवाज़ उठेगी तो हुक्मरान हाजिर होकर दो जुमले अफसोस के कहेंगे और चलते बनेंगे। भाई बात सुने, ये मैन होल पराठों की तरह खाए जाते हैं, ये भूख नंग कराती है सारा कुछ डे वन से, और वो खरपति हो जाते हैं इस मुल्क में। जो रेलवे के गोदामों से लोहा चोरी करवाते हैं मैन होल्स के खरीदार हैं। आप लोग पता नहीं क्या, देखो बात सुनो, पाकिस्तान एक गेसू दराज मुल्क है, बहुत लंबे और घने बाल, जिसके घने बालों में अनगिनत जुएं हैं, और आयशा बख्श से लेके इस खाकसार तक हमारी ड्यूटी है जुएं गिनना, मरती एक नहीं। अच्छा, एक शेर सुनो आप, जिंदगी कहते हैं किसको, मौत किसका नाम है, मेहरबानी आपकी ना मेहरबानी आपकी। पाकिस्तान पे हुक्मरान जो लोग रहे हैं और जो हैं, और दूर तक मुझे खत्म होते नहीं दिखाई। देखो बात सुनो, पूरी बात करने दो। जिस मुल्क में रोज़ी अव्वल से फैज अहमद फैज शायर, हबीब जालिब शायर, अहमद फराज शायर, उस्ताद दामन शायर, मंटू जैसा अजीम तरीन कलमकार, इस मुल्क के किसी लीडर पे इतनी फिल्में नहीं बनी, इतने ड्रामे नहीं बने जितने मंटू साहब पे बने हैं। मौदूदी जैसा आलिम दीन, इख्तलाफ है भाई, ठीक है,
میں تو کبھی جماعت اسلامی کا حامی نہیں رہا، آج بھی نہیں، لیکن وہ جہاں یہ لوگ محفوظ نہ رہے ہوں، سزائے موت تک معاملات گئے ہوں، وہاں شہریوں کی زندگی. اور دوسری بات، او بھائی لیاقت علی خان سے بھٹو، بھٹو سے بے نظیر بھٹو تک کی زندگیاں تو سستی بھی نہیں نکلیں. شکر کرو لگے پھر رہے ہو. پتہ نہیں کیا جوئیں گنتے رہتے ہیں ہر وقت بیٹھ کے ہم لوگ. میں تنگ آ کے شاید آپ واقعی تنگ آ گئے کیونکہ کچھ بدل نہیں رہا، آپ کو یہ لگ رہا ہے. لیکن سر خاموشی بھی تو کوئی حل نہیں ہے. شہزاد چودھری صاحب، وفاقی اور صوبائی وزارت خزانہ نہیں ٹین ٹین کرنا خاموشی کروڑ گنا بہتر ہے. یہ تو عبادت ہے. چلیں آپ تھوڑی دیر عبادت کریں، میں آگے باتیں کرتے ہیں. شہزاد صاحب، وفاقی اور صوبائی وزارت خزانہ کی رپورٹس کے مطابق سندھ حکومت کو 2008 سے 23 تک 15 برسوں میں 10,000 ارب روپے ملے ہیں. اب یہ کہاں لگے ہیں؟ عوام کے حالات، رہن سہن، کیا کراچی، کیا نواب شاہ، سکھر، اگر اندرون سندھ بھی نظر دوڑا لی جائے تو پھر یہ کوئی سوال جواب کریں نہ کریں؟ آپ لوگ مجھے ہمیشہ الزام دیتے ہیں کہ میں جو سوال کا ہوتا ہے اس کا کوئی رخ بدل دیتا ہوں اس کو دیکھنے کا. آپ مجھے بتائیے کل 2 دن کے اندر، پچھلے 2 دن کے اندر کون سی بڑی سٹیٹمنٹس آپ نے سندھ سے سنی ہیں؟ ایک سٹیٹمنٹ آپ نے یہ سنی ہے کہ سندھ کو اللہ کے سوا کوئی شخص تقسیم نہیں کر سکتا. ہاں بالکل ایسا. وزیر اعلیٰ سندھ، جی ٹھیک ہے، وہ اللہ کو انووک کر لیا انہوں نے. آپ کی کیا طاقت اور باقی لوگوں کی کیا طاقت جو باتیں کرتے ہیں اور بیٹھ کے لکھتے پڑھتے ہیں یا حکومتیں کرتے ہیں. دوسری آ جائیے کہ NFC ایوارڈ کو کوئی چھیڑ نہیں سکتا. 18ویں ترمیم کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا. بلاول بھٹو نہ بلاول بھٹو کی مجھے آج آواز آئی ہے اس حادثے کے بعد، نہ مجھے وزیر اعلیٰ صاحب کی آواز آئی ہے کہیں سے. لیکن ان چیزوں پہ اگر ان چیزوں سے نکلیں گے تو آگے چلیں گے. کراچی کے اندر 2 سسٹم کام کرتے ہیں. ایک وہ جو بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی والا سسٹم جس کا ذکر ہوا تھا، آپ کو یاد ہے کچھ عرصہ پہلے، کچھ ماہ پہلے، ایک سسٹم کام کرتا ہے. سسٹم کو ہم نے پیسے دینے ہوتے ہیں. اور ایک سسٹیمک فیلئر ہے، نظاماتی مکمل فیلئر، نظام کا فیلئر جو کراچی اس وقت سفر کر رہا ہے. یا وہ سسٹم کام کر سکتا ہے یا وہ سسٹم کام کر سکتا ہے. اس وقت جو سسٹم کام کر رہا ہے وہ تو ایک ہی ہے، تو باقی تو سارے سسٹم فیل ہو جائیں گے. کراچی کسی کا نہیں. اس لیے کراچی کی کوئی والی وارث نہیں ہے، کوئی اس کی باز پرس کرنے والا نہیں ہے، کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی مین ہول کے گٹر لگانے والا نہیں. مجھے بتائیے مین ہول گٹر جو ہے، آج ایک سینئر وزیر صاحب اپنی پارلیمنٹ میں، سندھ کی پارلیمنٹ میں تقریر کر رہے تھے. انہوں نے کہا یہ جو بابو ہے نا یہ نکلتے نہیں ہیں دفتروں سے. ارے مقامی حکومتیں کہاں ہیں؟ میئر کہاں ہیں؟ MPs کہاں ہیں؟ MNAs کدھر ہیں؟ ان کا ذکر کیوں نہیں کرتے ہو؟ پھر بابوں کے اوپر چڑھ جاتے ہو اس کے پیچھے. یہ بدقسمتی ہے اس ملک کی. وہ باتیں وہی ہیں، بار بار ہم یہی کرتے رہیں گے. وہ 4,20,000 بچے تھے یا وہ پتہ نہیں 10 بچے جو کہ زیادتی کی بھیٹ چڑھ گئے جن کے بارے میں ہم بولتے رہتے ہیں، یا یہ ایک بچہ. کہنے کی بات یہ ہے کہ ان بچوں کا والی وارث بھی کوئی نہیں ہے. ایک اور چیز ہے، کچھ والدین بھی تھوڑا دھیان کیا کریں. کراچی کے اندر جب بچوں کو لے کے ساتھ نکلتے ہو ان کا ہاتھ زور سے پکڑا کرو. صحیح کہا آپ نے. بات عادت کی ہے، احساس ذمہ داری کی، اور بار بار حکمرانوں کے دروازے بجائیں گے کیونکہ انہوں نے جو ذمہ داری اٹھانے کے حلف لیتے ہیں کم از کم اسے پورا کرنا بھی ان کا کام ہے. آج کے لیے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.